بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد ما كان محمد أبا أحد من رجالكم سبحان الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي يا شاهدا ومبشرا ونذيرا
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا الكافرين والمنافقين ودع وتوكل وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين اللهم صل على سيدنا محمد يا رب يا الله कहीं मिला दे या अल्लाह सारे गुनाह माफ फरमा कुल बीमार मुशफा काम लगा फरमा اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار لا تتفاكم हमस्टिफाको काले साहब और क़यामत तक में तमाम दोस्तों भाइयों को बात फरमा इन्हें वास्ते बेहतर फरमा सदका पैर मुक़द्दस रे गुलाम माफ मत बख्श मा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद आमीन उस्ताद साहब दे इल्म अमल बरकत अता उस्ताद साहब दा साया सरे दे कायम रहे आमीन अल्लाह हर दुख हर तकलीफ में उस्ताद को अमानत अता इलाज जरिए शिफा अता इलाज जरिए रहमत अता अल्लाह रहम व करम अल्लाह उस्ताद को उस्ताद के बच्चों के सेहरे दिखावे खुशियां दिखावे गमी और परेशानी को अमानत अता ये सोने दी दा सदका सरकार दी आमद दा सदका सरकार दे जिक्र दा सदका सरकार दे मिलाद दा सदका गाली आशिक दी बख्शिश तमाम दरजात जिन्हां दे वालिदैन चले गए जिन्हां दे भाई चले गए जिन्हां दी औलाद चले गई सब दी बख्शिश फरमा मेरे उस्ताद करीम दी वालिदैन दी बख्शिश फरमा उस्ताद कारी अब्दुल रज़ाक साहब दी बख्शिश फरमा दरजात बुलंद फरमा दे जितनी सारे उस्ताद चले गए उस्ताद फजल करीम साहब दी बख्शिश फरमा जितनी सारे उस्ताद मशैख चले गए सब दे अल्लाह दरजात बुलंद फरमा सबको बिला हिसाब बख्शे सब दी दुनिया सोनी बनावे ईद दा सदका असा सब दी आखिरत सोनी जिन अहबाब ने हिस्सा मिलाए ई खैरात दे अंदर जिक्र दे अंदर मौला अपनी बारगाह कबूल फरमावे अपनी रजा अता फरमावे अपनी रजा अता फरमावे आमीन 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 या रब्बल आलमीन व सल्लल्लाहु अलैहि